अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो जुमे का दिन है, जुमा आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो और बाबरकत महीना है रमज़ान का। तो अल्लाह पाक आप सबको ढेरों खुशियाँ अता करे, मेरी आप लोगों के लिए दुआ है। आप भी मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। तो जी आज जो है ना वो फ्राइडे था और फ्राइडे को मैं आपको बताती हूँ कि मैं फटाफट से जो है ना काम कर लेती हूँ। और अब तो वैसे भी रमज़ान है, तो खैर मैंने सफाई वगैरह कर ली थी और ये वाला सूट जो है ना वो मैंने निकाल लिया था। ये मैंने काफ़ी देर से ना इसको मैंने स्टिच करवाया था, लेकिन मैंने अभी तक जो है ना वो नहीं पहना था। अब तो काफ़ी मौसम भी चेंज हो चुका है, तो आज ना काफ़ी ठंडा ठंडा मौसम था, बादल बने हुए थे। तो मैंने कहा जुम्मे का दिन है और नया सूट है, अभी मैंने पहना भी नहीं है, तो मैं इसको जो है ना पहन के और नमाज़ वगैरह अदा करूँ और इबादत वगैरह करूँ। अच्छा, जब हम छोटे होते थे ना, तो जब ईद आती थी तो आपको पता है कि तब हम एक सूट जब बनाते होते थे ना ईद का, तो मुझे अभी तक याद है कि इतनी उस ईद के जोड़े की खुशी होती थी ना कि हम सबको खुशी खुशी जो है ना वो दिखा रहे होते थे और बड़े ही हम खुश होते थे। तो फिर क्या होता था कि रमज़ान के महीने में ना जब आखिरी जुमा होता था ना, तो अम्मी क्या करती थी कि वो सूट हमें देती थी और कहती थी कि आप पहन लो ये वाला सूट और पहन के जो है ना जुमा अदा करो, मतलब कि नमाज अदा करो और उसके बाद जो है ना फिर ये उतार देना, तो मतलब कि अच्छा होता है। पता नहीं आप लोगों में से कौन कौन ऐसे करता होगा, लेकिन हम ऐसे करते थे ना। तो मुझे आज इतना वो दिन याद आ रहा था ना, मतलब कि वो बचपन का दिन, वो सारी बातें, वो सारी चीज़ें ना मेरे दिमाग में घूम गई। और मतलब कि कैसा वो ज़माना था और कैसा वो हमारा बचपन और वो सारी बातें और वो सारी चीज़ें जो है ना, मतलब कि अब तो वो सारा जो है ना सब कुछ कहीं खो गया है और बिल्कुल वैसा कुछ भी नहीं रहा। अब तो मतलब हम बच्चों की चीज़ें लेके आते हैं ना, तो उनकी वो खुशी नहीं होती जो हम खुश होते थे जब ईद का हम एक भी सूट लेते थे ना, तो उसकी जो खुशी हम मनाते होते थे ना और जितनी हमें होती थी। तो हम आजकल के बच्चों में, अपने बच्चों में ना ये चीज़ें हमें बिल्कुल ही मतलब कि ना देखने को नहीं मिलती। अब भी जो है ना बच्चे माशाल्लाह से जो है ना वो रोज़े भी रखते हैं, इबादतें करते हैं और सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन जब हम छोटे होते थे ना, तो मुझे याद है कि हम जब रोज़े रखते होते थे ना, तो हम सब मिल के जो है ना वो रोज़े रखते थे और जो है ना वो मतलब कि एक रेस लगा के जो होता है ना, क्या कहते हैं उसको, तब ऐसे रोज़े रखते होते थे। मतलब कि जीतने के लिए भी होता था, एक शौक़ होता था कि मतलब कि तुमने कितने रोज़े रख लिए, मैंने इतने ज़्यादा रख लिए हैं। और जब कभी कोई नहीं रख पाता था ना, तो उसको हम कहते थे कि तुम जो है ना वो हार गए हो, मैंने इतने रोज़े रख लिए, मैंने तुमसे ज़्यादा जो है ना वो रोज़े रख लिए। तरावियाँ पढ़ना और उसके बाद जो है ना अफ्तारियाँ करना, सहरियाँ करना और वो रौनकें और वो जो है ना वो चीज़ें आज जो है ना हम बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। अब भी माशाल्लाह से रमज़ान में बहुत रौनक होती है, बहुत ज़्यादा जो है ना वो हम खुश होते हैं, हमारे बच्चे भी खुश होते हैं। लेकिन हमारे ज़माने में ना जो चीज़ें होती थी ना, तो मैं कहती हूँ कि उनकी तो ना बात ही अलग होती थी। तो साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आज मैं क्या क्या बना रही हूँ। तो आज ना मैंने स्ट्रॉबेरी जो मेरे हस्बैंड लाए थे ना, तो मैंने उसको धो के और काट के फ्रीज़ कर दिया था। तो इसका मिल्क शेक जो है ना वो मेरे बच्चे इतना ज़्यादा शौक़ से नहीं पीते। तो फिर मैं क्या करती हूँ कि जब मैं इसको फ्रीज़ करती हूँ ना, तो उसके बाद मैं इनको निकाल लेती हूँ और ब्लेंडर, इस तरह जग ब्लेंडर में डाल के ना, तो इसमें थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा जो है ना काला नमक डाल लेती हूँ। काला नमक नहीं हो तो जो आम नमक होता है वो भी डाल सकते हैं। तो वो डाल के ना, तो और पानी डाल के तो मैं ब्लेंड कर लेती हूँ और ये खट्टा मीठा सा जो है ना एक शरबत सा बन जाता है। तो ये इतना मज़े का होता है ना, ठंडा ठंडा सा, तो ये बड़ा ही मज़े का लगता है। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो फिर ये मैं बना लेती हूँ। तो आज भी मैंने ये बनाया था, आज मैंने शायद दूसरी बार ये बनाया था। तो ये बड़ा मज़े का बनता है। तो ये भी मैंने बना के ना उसमें रख दिया था। और आज जो है ना माशाल्लाह से मौसम इतना प्यारा हुआ था ना कि बस अभी बारिश आएगी, लेकिन अभी तक बारिश तो नहीं आई थी, लेकिन मौसम जो है ना वो काफ़ी ठंडा हो चुका था। अच्छा जी, उसके बाद फिर मैंने जो है ना वो जाम शीरी भी बना लिया था और साथ में जो है वो वाला शरबत मैंने बना लिया था। और आज मैंने ना ये जो कलर वाली जो सेवइयाँ होती हैं ना, ये मैंने बनानी थी, क्योंकि ये हमज़ा को ना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो वो मुझे कह रहा था कब से कि मुझे ना बना के दो, तो ये मैंने मंगवा के रखी हुई थी। तो मैंने कहा चलो मैं आज जो है ना इसको बना लेती हूँ। तो इनको मैंने जो है वो पानी में पहले मैं बॉयल करती हूँ और फिर उसके बाद इनको दूध में जो है ना वो मैं पका लेती हूँ। तो ये मैंने पूरा पैकेट नहीं बनाया था, हाफ़ ही बनाया था। तो ये हाफ़ ही जो है ना मतलब कि काफ़ी होता है। तो मैं बिल्कुल ना मतलब कि लास्ट में ही बना रही थी, क्योंकि हमारे घर में ना मेरे हस्बैंड के अलावा हम सब जो है ना इस तरह का जो मीठा होता है ना वो गरम गरम ही खाते हैं। तो बस वो ही जो है ना वो ठंडा खाते हैं। तो बस उसको मैंने बॉयल कर लिया था और उसके बाद फिर मैंने दूध डाल के ना, तो इनको मैंने पका लिया था, थोड़ी सी मैंने चीनी डाल दी थी।
تو سوئیاں یہ والی نا بڑی ہی مزے کی بنتی ہیں۔ اور آج میں نا اپنے بچپن کو بہت زیادہ مس کر رہی تھی، اور اکثر ہی میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں کہ جو سوئیاں ہوتی ہیں نا، میں جب بھی بنتے ہوئے دیکھتی ہوں نا تو مجھے بچپن یاد آ جاتا ہے۔ تو آج کل تو جو ہے نا مہمان آتے ہیں، اور ہمارے گھروں میں بھی، اور ویسے بھی مہمان جب آتے ہیں نا تو کیا ہوتا ہے کہ مختلف قسم کے ہم میٹھے جو ہے نا وہ بنا رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ہمارے بچپن میں مجھے یاد ہے کہ زیادہ تر جب کوئی مہمان آ جاتا تھا نا تو سالن کے ساتھ یا پھر چاول بنتے تھے، جو بھی بنتا تھا نا، تو ساتھ میٹھا کیا ہوتا تھا کہ سوئیاں بنتی ہوتی تھی، سوئیاں بنا لیتے تھے، یا پھر جو ہے نا وہ حلوہ بنا لیتے تھے۔ تو اتنا مزہ آتا تھا نا اس وقت، تو ایک مطلب کہ الگ ہی مزہ آ رہا ہوتا تھا کہ سوئیاں بن رہی ہیں، مہمان آئے ہیں، یا پھر کوئی جو ہے نا وہ حلوہ بن رہا ہے، مہمان آیا ہے۔ تو وہ ساری چیزیں نا میں تو بہت زیادہ مس کرتی ہوں، اور مجھے بہت زیادہ وہ وقت اور وہ ساری چیزیں مجھے نا یاد آتی ہیں۔ بچپن کا جو وقت ہوتا ہے نا وہ سبھی یاد کرتے ہیں، لیکن میں بہت زیادہ یاد کرتی ہوں، اور وہ وقت جو ہے نا میں کہتی ہوں کہ وہ ایک مطلب کہ شاندار جو ہے نا وہ وقت تھا، وہ وقت بہت مزے کا تھا، اور میں کہتی ہوں کہ کاش کبھی نا وہ واپس آ جائے، لیکن گزرا ہوا وقت جو ہے نا وہ کہاں واپس آتا ہے۔ بس ہم اس کو یاد کر کے نا تو بس اس کو مطلب ہم یاد ہی کر سکتے ہیں۔ تو سوئیاں جو ہے نا وہ میں نے بنا لی تھیں، اور ان کے اوپر میرے پاس کچھ ڈرائی فروٹ تھے تو وہ میں نے اوپر لگا دیے تھے۔ اور آج میری بھانجی بھی آئی ہوئی تھی، تو وہ جو ہے نا جام شیریں نہیں پیتی، تو اس کے لیے نا میں نے پھر جو ہے وہ ٹینک بنا لیا تھا۔ تو جب وہ والے مہمان آتے تھے نا، مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو وہ مہمان جو آتے ہوتے تھے نا تو وہ مہمان نہیں ہوتے تھے، وہ ایسے مہمان نہیں ہوتے تھے جو آج کل کے مہمان آتے ہیں، جو ڈرائنگ روم میں بیٹھ جاتے ہیں اور آپ جو ہے نا وہ کچن میں لگ جاتے ہیں، اور آپ کچن میں لگے رہتے ہیں اور وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھے رہتے ہیں۔ وہ تب ویسے مہمان نہیں آتے تھے، تب ایسے مہمان ہوتے تھے کہ وہ آپ کے ساتھ ہی لگ جاتے تھے، اور چولہے میں نا آپ کے پاس آ کے بیٹھ جاتے تھے اور کہتے تھے کہ آپ سالن بنا لو تو میں آٹا گوندھ دیتی ہوں، اور یا پھر میں روٹیاں بنا لیتی ہوں۔ تو وہ اس طرح جو ہوتا تھا نا، مہمان یہ نہیں کہتے تھے کہ ہم مہمان بن کے بیٹھے ہیں، آپ ہی کام کرو، وہ ساتھ ہی لگ جاتے تھے۔ وہ خلوص، وہ پیار، وہ محبت جو ہے نا وہ پتہ نہیں کہاں کھو گیا ہے۔ میں اس کو بہت زیادہ مس کرتی ہوں، بہت زیادہ مس کرتی ہوں اس وقت کو اور ان ساری چیزوں کو۔ آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگ بھی مس کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اچھا، افطاری کے بعد نا ہم مارکیٹ آ گئے تھے، کچھ ہم نے چیزیں لینی تھی، تو میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے نا دکھا دیتی۔ میری بیٹی نے اپنا ڈریس جو ہے نا وہ لینا تھا، لیکن وہ نہیں لے پائی کیونکہ اس کا ڈریس لینا نا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو آج اس کا تو ڈریس ہم نے نہیں لیا، کچھ اور چیزیں ہم نے لے لی تھی۔ تو جو ہے نا ہم نے دیکھا بہت جگہ پہ، کھاڑی پہ بھی گئے، سفائر پہ بھی گئے، ہر جگہ گئے، لیکن اس کو جو ہے نا کوئی ڈریس پسند نہیں آیا، ابھی تک تو نہیں آیا۔ تو خیر پھر اس کے بعد ہم کافی جو ہے نا خواری کر کے مارکیٹ کی، اور ہم پھر واپس آ گئے تھے گھر۔ تو میری بیٹی کے ساتھ نا اس کی شاپنگ کرنا بڑا ہی مشکل کام ہے، اس کی چیزیں لینا نا بہت مشکل ہے، خاص کر اس کے کپڑے لینا بہت زیادہ جو ہے نا یہ مطلب کہ پھرتی ہے، اور مجھے بھی پھر آتی ہے اور بہت تنگ کرتی ہے۔ تو خیر اس کے بعد پھر ہم نا پھر گھر واپس آ گئے تھے، تو بس اس کے بعد نماز پڑھی، اور پھر مجھے چائے کی بہت طلب ہو رہی تھی، میں نے چائے پی۔ تو ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نہیں ہوتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔